अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन क़ाल अल्लाहुम्मा ला ईशा इल्ला ईशुल आखिरा फ़ग़्फ़िरिल अंसार वल मुहाजिरा व अला आलिहि अल्लज़ीना औफ़ू अहदा व अस्हाबिहि अल्लज़ीना क़ालू नहनु अल्लज़ीना बायअू मुहम्मदा अलल जिहादि मा बक़ीना अबदा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र वला तरकबू इलल लज़ीना ज़लमू फ़तमस्सकुमुन नार। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना आखिरुल अंबिया'i व अंतुम आखिरुल उमम। रवाहु इब्न माजाह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मदीने मुनव्वरे दे चक्कर लगोड़ द पार टोल प जनाब खातमुन नबीय्यीन वल मुरसलीन सय्यिदना मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बानी शौक़ से दुरूद से जुआएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला काबिल एहतराम उलमाए किराम मशाइख इज़ाम औलियाए दी मकाम तलबाए किराम और ज़िला मर्दान और बहर नरागली गैरतमंद मुसलमानों द ख़त्म नबुव्वत आशिक़ानों द शम्म रिसालत पतंगानों और द नामूस रिसालत क़ुर्बानी द पारा पसरुल बांधे द पटको पशकल कफन करूंगी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दायाम यौदल प्यार सरलमा अल्लाह जल्ल जलालहू द हादी पख्तुल्लाह की मकरूर और मकबूल होकर बोलेगा। अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद अल्लाह तर क़यामत द सबा हुई पटोल आलमों की और या खुसूसन संगदल तरकल अंदाज़ की कुशान सालाना ख़त्म नबुव्वत कॉन्फ्रेंस जो रोशेरी या अल्लाह क़यामत सबा को इदा तसल्सल जारी कुसारी दलील पारसोना है ज़ेली शिवली सोना बुज़ुर्गान दुआगानी करी दी अल्लाह जल्ल जलालहू ते गाड़ागानी करी दी नवाफिल करी दी रुके दी वली तिलावतु नमस्कार करी दी दपारे पेरे और करी दी काला उलमानी कुलबानी और तमगा आम समाना लुणा दी कालना नदी कतना नदी कहाँ दिरीदी कराई दी रब्बिल आयदान जल्ल मजदहू अज़्ज़ इस्मुहू आवतूर तसल्लम व क़ुल रज़ाक़ व नस्बुल महबूब बिदा के बरद क़यामत नासिब तौफीक नसीब होगा। तमाम मुहतरमों अल्हम्दुलिल्लाह तमन गंश में अताबिर तशरीफ फरमानी और सर आलमानी अल्लाह ने पूर काफियत और हिफाजत से रसूल की अल्लाह ने और मकामात तसल्लुम साथ वापस को रसूली मुहतरमों अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र कभी अकीदा ने हुए जमन को साथ इस्लाम बुनियादी अकीदा ख़त्म नबुव्वत कि अल्लाह तबारक व तआला नबुव्वत और रिसालत का सिलसिला दुनिया के दरावी को बनिस्बत जनाब सय्यदना आदम अला नबीना अलैहि अस्सलातु व तस्लीमात अल्लाह टुकड़ेगा जनाब सय्यदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तकमील रसूलुल्लाह मोहता रसूल का अल्हम्दुलिल्लाह ना मालूम है नबी अलैहिस्सलाम नफास तो पैगंबर दावती अब कज़्ज़ाबी दज्जाल बवी और काफिर बवी और उसो दाव पर कुफर की शक की संगत से हालत इधर से बदला बंदगी सो दाव पे रवि के अकोर सु की बाहर जाने की विदार और आलो हुई पर ये अल्हम्दुलिल्लाह शबूर मेहनतुल्लाह शुरूरी और आलिम में
खत्म नबूवत व बरकत बांधे दे वक्त अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया फुट दावत पुरसे और कुसम अल्हम्दुलिल्लाह बदे वक्त की संगा मुंतासियो तबूर और योग दिगारुन को फटूल दुनिया के गायत इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बदरिया बांधे खबर अखबरा नंजमुन दकमो मुर्दारान और मुखालिफ का मशीरियो कि अगर कादियानान दी अगर इंसान फरामोश दी मन अबीतम यो या दिहानी वर्तो कि इंसान फरामोश हो अल्लाह जल जलालहू लम्मा और द इल्ला हुरूफ हसन का खबर फरमाएगा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन और मा नीले के लिए तेरे महबूबा मगर कुल आलमून का पार रहमत खुदा सुनन नबी अलैहि सलाम द खत्म नबुवत दुश्मनाने नबियां मुस्ताद द पार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक रहमत करतो लगा सिंह कुरान करीम हुदल लिल मुत्तकीन दे हुदा व रहमतुल लिल मुमिनीन दे लिल मुहसिनीन दे शहर रमजान الذي انزل فيه القرآن हुदल लिन नास कुरान करीम जिसे मुसलमान द पार हिदायत दे बिल फेल बिल कुव्वत द पार हर यो काफिर को हिदायत दे संगति अल्लाह सर खुदाई की शरीक निष्ठा नबी अलैहि सलातो सलाम सर खत्म नबुवत की शरीक निष्ठा संगति अल्लाह दम के कुल खालिक दे मालिक दे राज़िक दे मतलब कायनात का से जर्र निष्ठा से पागीद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रहमत साया हुजूर को दे दासी आलम निष्ठा से पागीद नबी अलैहि सलातो सलाम रहमत आला उम्मत सुभान दे अब खूब द ज़माने पे इतिबार बांधे सलूर आलम आलम अरवाह आलम अजसाद आलम बरज़ख आलम आखिरत कम वक्त अल्लाह जल्ल जलालहू आदम अलैहिस्सलाम नो पैदा करे द वक्त पर टू निस्बत द आलम अरवाह द आलम अरवाह द टू रूहुर लपार अल्लाह पाक नबी अलैहिस्सलाम उब रहमत गर्बोने अल्लाह पाक की दा टू रूहुर पैदा कर यो मैदान की राजा मकल और अल्लाह पाक कुल तो मुखातिब सो अलस्तु बिरब्बिकुम आया दस्ता रब ने जवाब क्या पर कोई न शो और क्या जुरत न शो कोई बानी वक्त यो उस्ताद शागिर्द ने पूछी थी उस्ताद ने की ले खबर से जवाब दे शागिर्द ने बसा आसान जवाब दी तो उस्ताद जरूर दो वजह ने शागिर्द जवाब मिशी वक्त और बानी कस जवाब न वर्दी अंबिया किराम और कुल ने इकराम लदा जवाब वरतो खुदा जुरत चाहो ने प्रेशो दा जुरत चाहो को आला हस्ते को कि दा अंबियो ने रूहुन नवाला द टूल इंसानान द रूहुन कोई आलम अरवाह की जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नबी अलैहि सलाम रूह मुबारक तक टूल अरवाह मखतो तेदी वक्त नबी अलैहि सलाम से जवाब दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब दे कि औ या अल्लाह तज़म गरबे वला अंत रब्बी या अल्लाह तज़म रबी वो नबी अलैहि सलाम जवाब को नबी टूल अरवाह हुए आलू बला या अल्लाह जल जलालहू तज़म गरबे वो द आलम अरवाह द टूल रूहुन द पाक रहमत सो कर दे जनाब सय्यदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाअल रूहुन के बला कादियानी रूहो को नो ए सान फरामोशा और ए दारुन मुतबीनो ए जहन्नमी पर रवान जहन्नमियानो ए खलको ए तबो बर्बादो राशे सिकची अल्लाह पाक पतीर मियाश के द फलस्तीन को वाले कादियाना रहमो को द पंजाब और मुंददी मल द मुख्तलिफ जिलों को कादियाना अल्लाह रहमो को और गुलिस्तान मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वकुल गुलिस्तान के राजम पर उस्मान आलम मुस्लिम कादियाना तख्त सरताज बनो लजान मुसलमान
namun tahu di mewujud dari cara kata laulaka lama khalaqtul jannah laulaka lama khalaqtul nar laulaka lama khalaqtud dunya wa laulaka lama khalaqtul aflak alfaz muhaddisin wa ba'd mawdu' qarar कर दी मुफ्ती रहमान से रहमतुल्लाह अलैह और इरशादुल कारी शरीह बुखारी के और ये उलमा जमगरी की ये जदी मजमून आगे साबित थे और बाकी थ्री अहादीस का ऑटोमेटिक कर वला कारी रहमतुल्लाह अलैह को मौजूद कभी नहीं करते उस जुसीन और रूह मकाम उठते कि अल्लाह रूह रसूलुल्लाह बला लफ्ज कि अल्लाह तजमा रवे अभी का मोहताज दे प्रेम हैसियत लरी लिहाजा नंच मुताफिकुल मौजूद हो दा रहमत चाहे जनाब रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और क़यामत के हो बरज़ख क्यों अल्लाह पाक नबी अलैहि सलातो सलाम रहमत कर दो हर पैगंबर उम्मती जी का वफासी सिंह जमुन उतार सुनत पूछ की मर रब्बुक मन नबियो मा दीनो दा हर पैगंबर द उम्मती न वदा आरा उम्मत द पैगंबर बारे के तपूस की तितल इख्तल पैगंबर बारे के अरसब है आला मुसलमान वक्फल पैगंबर याद नहीं मगर उतार वक्फल पैगंबर याद हो दा मुंदा अमल चाहे करते तो बरस के बीता लाजियो मनहूस शक्ल मखामशी और वतोई कि मा तक़ूल फी हक़ हाज़ा अल-ख़बीस मा तक़ूल फी हक़ हाज़ा अल-ख़बीस तदी मुदा मुबारक सले हर उम्मती द मक्के उम्मतुना कि आका जवाब वर्ती कि दा तमाम पैगंबर ने आदम अलैहिस्सलाम नूह अलैहिस्सलाम उम्मती जवाब वर्ती दा तमाम पैगंबर ने नूह अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम उम्मती जवाब वर्ती तो ईसा अलैहिस्सलाम को हर उम्मती जवाब वर्ती दा तमाम पैगंबर दे उस जमी उम्मती दा अल्लाह पैगंबर को बरकत अल्लाह जवाब नसीब को लेकिन ददरी उम्मती पैगंबर ददरी कुल पैगंबरानो लिस्ट मुदऊर दा आदम अलैहिस्सलाम वाला ईसा अलैहिस्सलाम को सोना उम्मतों से आगे दी ताकि पैगंबरान आगे दी दा कुल पैगंबरान का हकीकत के मोहम्मद रसूलुल्लाह को बता दी وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ अल्लाह पाक हर पैगंबर पर मुकल्लफ कर दे बेटा तो जरूर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह वाली ईमान हो और ये वाली ईमान जरूर है आप मदद कम करे तीन का हम आगे बात तफसीली खबर करेगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका मरकज द नबूवत दे मरकज द रिसालत दे और मरकज को वजूद के मुकद्दम भी और ज़ुहूर के मुअख्खर भी स्वान डाली दे हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आदम अलैहि सलाम नवाला ईसा अलैहि सलाम को ले यो पैगंबर बदौर के बराने के नबी अलैहि सलाम बिना तशबीह लगे परखान की रुसुबत को लगे दा हैसियत दे और तो परखान आला सुबह की पानी की पिंसल दे ताकि मरुस्त तो शुरू के उस दल देरा कि कल शुरू हुआ इख्तिताम दौर सिला इख्तिताम दर सिदू को पता नहीं लगेगा कि दरी देरी जुज संतर और मरकज कम दे रही तकनी आदम अलैहि सलाम से सिलसिला शुरू हुआ ईसा अलैहि सलाम दौर सिला कि देरा मुकम्मल हुआ नमुत का पता लगेगा कि नबूवत और रिसालत देरी दरी कुल सरतर मरकज जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह كنت نبيا وآدم بين الماء والطين كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم أنا آخر الأنبياء لا نبي بعدي أنت مركز دي ووجود के मुकद्दम दे कालिना तेरा मुकम्मल हुआ रुsul बतौर हर यो पैगंबर बदे मुकल्लफ थे उसके हर यो उम्मती दखल पैगंबर हकानियत जिक्र कई आगा अली जिक्र कई कि आगा पैगंबर बदे मुकल्लफ करते थे आलम अरवाह दपार रहमत आलम अजसान दपार रहमत आलम बरज़ख दपार रहमत बातिश आलम आखिरत आलम आखिरत की भरपूर खैर राजी अवलीन आखिरीन तूर बराजे में दनास निशान बनवी हत्ता के खल्क बदन छी हिसाब किताब बन शुरू की लगता गुलाम से जनता अदालत का और अदालत ना बार वाला ये का वर्त नहीं की और दी के माखान छी काफी लगे भी देना आ गई है और सबब क्या राशे सबब क्या माखान छी
سړی تن شي نو یاره فیصله چې هر طرف ته کېږي پوه شي خو کم از کم چې فیصله خو وولی شي چې فیصله خو هغه وولی شي نو دارنګې بعضې خلک به دومره تن شي چې هغې به وایي چې که جنت ته تګي او که جهنم ته تګي خو چې دا حساب کتاب الله پاک شروع کړي حدیث شفاعت تاسو ټولو ته به انشاءالله معلوم وي خلک به راجمع شي د جرګې په شکل به جناب آدم علیه السلام ته لاړ شي هغه عذر پیش کړي نوح علیه السلام به عذر پیش کړي حتی عیسی علیه السلام او پر ټول انبیا هغې به عذر پیش کړي خو تب یوه هستي رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم به وي هغه الله ته عرض وکړي الله پاک ورته فرمایي یا محمد سل تعطى اے محمد صلی الله علیه وسلم سچ غواړي تا ته هغه درکولی شي او ته شفاعت کوه ستا شفاعت مقبول دی نو په قیامت کې چې څومره کافران دي بشمول قادیانان د هغې ټولو لپاره رحمت څوک وګرځېد محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دیم شفاعت به زموږ ستاسو دپاره کوي شفاعتي لأهل الكبائر من امتي هغې کې به بیا موږ سره نور قومونه شریک نه وي په هغې کې به څوک وي په هغې کې به صرف محمدیان وي په هغې کې به صرف د ختم نبوت عقیدې والا ولسوف يعطيك ربك فترضى محبوبه زرده چې زه به هر څه درکړم تا به خوشحاله کړم لیکن نبي علیه السلام سره غم زموږ ستا دی نن موږ تاسو ته د ختم نبوت د عقیدې هم شوق نشته الحمدلله په دې هم باندې ټول راجمع شوي یې الله درته د مینې درد درکړی دی دوستوں کو اپنا دردی دل دیا دشمنوں کو عیش آب و گل دیا ان کو تو ساحل پہ طغیانی ملی ہم کو طغیانی میں بھی ساحل ملا نن بمون پزړه کې د آقا د ختم نبوت درد درو ورځ د قیامت آقا زمونږ درد پزړه کې لري نبی علیه السلام نه تپوس کېږي یو صحابي ورته فرمایي حضرت په ورځ د قیامت به دې کوم ځای ګوري تاسو به چېرته یې تاسو به کوم ځای ګورو نبی علیه السلام ورته وایي ما میزان سره وګوره او هلته نوم او د کوثر سره مې وګوره او هلته کې نوم ولې صراط سره مې وګوره دا په یو ځای نبي علیه السلام ولې برقرار نه پاتې کېږي نبي علیه السلام به کله پولیس فرات ته رامنډه کوي چې زما یو امتي جهنم ته تللي دي نبي علیه السلام به کله میزان تلې ته رامنډه وایي چې هسې نه زما د یو امتي وزن اعمال کې برایان یې زیاتې نه شي نیکۍ یې کمې نه شي کله به نبي علیه السلام سره زموږ ستا د تندې غم وي چې هسې نه امتي مې تږي شي نن د هغه پیغمبر شان به به څوک متاثر کړي دا خوبونه دې څوک نه دي تیرے دماغ تیرے دل تیری رگ رگ میں نبی کے عشق کا سودا نہیں تو کچھ بھی نہیں ناموس محمد عربی پر ہم جان نچھاور کر دیں گے اگر وقت نے ہم سے خون مانگا ہم وقت کا دامن بھر دیں گے خوشبو بھی آتی ہے پتھروں سے کبھی کبھی جیسے لوگ مکے میں دیو شہید جنازہ کولا کہ تابوت میں بھی اجت کو ولی مبارک خلق نہیں ہوا الحمدللہ مگر تب اخبر مشران والا تعلیم را کر دے کہ یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہے تلوار بھی ہے یا بل میں یہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے سوچتا ہے ये बात आया है दुनिया पर हम
मकबूल भी हैं या बद में जहां महकाएंगे या खून में नहा कर सोचा है कफील अब कुछ भी हो हर हाल में अपना इज्जत से जिए तो जी लेंगे या नाम शहादत पी लेंगे। मोहतरम और हाजिर राजन सफल खबर मुख्तसर कुर्बान ऐसो खबर मानी के लिए दिमाग वाले के तवज्जो को लाए पड़े पर एक मुल्क के यो लुई साजिश शुरू दी कि 10 सितंबर सन 74 दे असम्बली के सलात रजी मुल्क का आईन हिस्सा कर दे देला कि कादियानी सिंह का कुरान सुन्नत को काफिर दे जाने के आईन पाकिस्तान को काफिर दे दा पे सलाम मुतासिर शी पदे के तरमीम उशी रजी दोबारा मखबल मुशराब दमल का अर्श को कि दखले का पार का डंबर होती कबीन नला सुमर वदान चिकम राजा मशीबी वे तो जनमा शड़े तला से चले वे खुदे को लाशार पर हम पाते मिशा हमारा वो कुरान और सुन्नत तुम हाथ रख दे तो अगर आईने पाकिस्तान हमरा कर दे तो उस हुई वे उस बदे प्यार जमान अखलासी और ईमान दिलवजी पर उड़ाए पड़ी दी दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह दा आईन हिस्सा कर देते मुख्तलफ उम्म का अव्वल वज़ीर आज़म से तदीब पे सली सायन हो जिम्मेआते पे दफले इक्तिसादी को मैंने नजर रखा तो जरूरी खबर इस तरह का इधर इक्तिसादी को मैंने नजर तो मगर मुखालफत पर मुखालफत कायम नहीं मगर ज्यादा कायम नहीं मगर हदीस कायम हो तो जदी है अगस्ती ने पदे पे मुझ लानत पालू जमा के जगह सवाल ताकि करना क्यों है कि जबर लदना वजीर खजाना जोड़ो और क्या दबाने दूर रहे और तालीमात को पता न बची देखा जाने दे मुझे तो पता लगे ना ताकि पास से जो दे अब या मुश्किल नु पका तो सोचो कि तो नमाज इतना राशि खलक नास्ती जितना दा डिक्टेशन दर गई वक्तन को वक्तन बयानात और तफसील और नमाज इतना तो खबर उन्हें इंतहाई जरूरी हो रही कादियानी की दखले रसूल दुश्मन दे द पाकिस्तान में सर से पानी कर द बदकिस्मती ना समंगा और उम्मी वजीर खारिजा ज़फरुल्लाह चौधरी ज़फरुल्लाह उस मुहतरम अदा वसा सुपरीम के द पाकिस्तान रुबनी वजीर खारिजा जो द पाकिस्तान रुबनी वजीर कानून जो गंदरनाक मंडल जो गंदरना मंडल दान हिंदू खुदा पाकिस्तान रुमानी वजीर कानून थे दान की दुनिया इंसान और ईसाइयां जमल पर खर्च हुदूद में रहने लगी लेकिन जब को लोग दानी मुखालफत नहीं की वही मुखालफत नहीं करी कि अगीदे मुल्क के अक़लियत पर हैसियत वाले वक्त अगीद जमान दिन नहीं चल रहे और दे मुर्दार तकुम 47 नवाला द 53 पूरे उलमा सबर को जेकर द सरगर्मे राशि हुई कि बाहर मुल्कों के द पाकिस्तान सफारतखाने द कादियानियत मराकिज जो पर मगर क्या उलमा राफासिद हत्ता कि दुना बड़ खल्क द दावत को द किलात के कम पाग वक्त के मशरू गवर्नरों और वजीरों आगे के दावत को अब तभी नऊज बिल्लाह का वे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मात सुई सुबे आसमा वो कलमा दावी के गुलाम कादियानी पैगंबर और नबी अकबर पैगंबर का खबर तमाम मुहतरमों नमूना मशरान वला की गैरत पे से लेकर प्रकार बदकिस्मती ने जिक्र तकसीम के द पंजाब के तरफ ना द मुस्लिम लीग हुकूमत आ वक्त के मशहूर आगे तकसीम को उशो याद रहे दादा को चौधरी को निखल को नमूद औरो कि वो ला खबर मुझे कदा को दा स्कूल खबर लगाना न आगे मां तस्कुल मुशरीन ने निजाम बशरुद्दीन महमूद मजमूम मोदा अगर अदबीनी कि आदियाना और पारदासी कोशिशों का कि दास यो अक़लियती दिल वाले दे रशी नन के कश्मीर बाने सोन जुल्म की ज्यादा जुल्म न कंदर बगी अगर दे को दा स्कूल दर बगी आदियाना में जलसा मुकर्रर कर कराची की नाज़िमुद्दीन वजीर आज़म आयात हिंदी के ना क्यों खलक चलन वही ये नमक से रसम मदा ये इत्तिसादी को भी देना नहीं करते
د یحیی خان په دور کې ابن احمد د یحیی خان سره نږدې تعلقات هغه لرې شو او دې د اقتصادي کمیشن بني هغې د بریتوب وکړي ډاکټر عبدالسلام مولانا چې کله بټو صاحب په دور کې یو سیاسي اجلاس مقرر شو دته دعوت ورکړل شو چې ته راشه دوی زه په دې لعنتي ځمکه باندې قدم ایښودلو ته تیار یم خو چودھري صاحب دا خبره زما واوره او بار بار یې واوره او تکرار یې کړه نن چې تا د اقتصادي کمیټې د دې مدعا د کېدو نه مخکې یو خبره کړې وه چې موږ خو د اسلامي ریاضي کونسل ممبر نه دی اخیستی موږ خو د اقتصادي کمیټې یو ممبر اخیستی دی او ورپسې دې وویل کہ انتہا پسندوں کے آگے نہیں جھکیں گے من انتہا پسند نہیں ہوں انتہا پسند تھے من کسی کا دفتر قرآن بنو من کسی کا رسول فرمان بنو لائن من پاکستان علیم بنو کہ انتہا پسندی کرے دا کرے دا غلط الفاظ مفت مت اسمان کوا ستا میں استر بخاندی بدا بجاری من کا ختم نبوت خدمت کو ستا اپنا رنو میرا سے کرنا پڑے حکم شیئر فپوچتو خلو باندې د پټو صاحب د حکومت د تخکین خلاف تحریک چلولو نن دې زمونږ ادارې وګوري لکه دې وخت په اټامک انرژي کې کم از کم د 25 افسران د دې جګړه په کې لیدو باندې دا عمل چې د 6.5 لاکھ مسلمانانو په وینو باندې جوړ شوی دی او د پاکستان په بنیاد کې د دې پیړۍ لپاره د 6.5 لاکھ مسلمانانو وینې پرتې دي هغې باندې موږ قاضیانې باندې دی هغه د شکر درس کوو موږ د آیین پاسداري کوو او په نه د داسې کې یو ماسس چې هغه په سر باندې اور لګي او په ټول نګر باندې اور لګي او ته راشه د هغه خلکو انجام وګوره چې کوم خلکو دې ملک د ختم نبوت سره غداري کړې ده غلام محمد چې د پاکستان ګورنمنټ جنرال او هغه د ختم نبوت پاشلانو ګولۍ ورولې دي نه هغه د الله پاک تدبیر او خښېدل د مسلمانانو په مبارک کې نه دي نشر کړی نه هغه د عیسایانو په مبارک کې خښ دی ټوکر نږدې کړو سکندر مرزا چې د ختم نبوت عظیم غدارو او پاچاهان یې ګولۍ ورولې دي ایوب خان ویو ما ګاډي کې کېنو پیډې ته ورېږو انګلینډ ته ورېږو انګلینډ کې مردار شو د هغه ښځه وه ناهید نومې و هلته امانتن دفن شو چې شیګڼه وه هغې د هغه لاس ایران ته یوړو د رضاشاه دور و چې کله د خمیني دور راغی هغه لاس یې ورته روغ کړو چې څه حصې پاتې وو هغه ځناور وخوړو هغه هډوکي ورته په سمندر باندې وو عبرت حاصل کې تېر کال ما دا خبره کړې وه چې یو څو یتیمانانو ته مدرسو په سرمنو باندې پابندي وکړو چې مدرسو له سرمنې نه ورکوئ هغه یتیمانان کوم ځای کې دي زموږ په دې ځای مخکې موجود الحمدلله او سبا به وي دا د سکونو د قیامت پورې نه کېږي رانګې دا یو لست دی زموږ چونکې وخت انتهایي کم دی اخر کې محترمو موږ حکومت نه دا مطالبه کوو چې زموږ کوم وروڼه غازیان تاسو ګرفتار کړي دي هغه زر تر زره رها او د هغې د خدمت لپاره قاضي صاحب او د عالمي مجلس د حق ختم نبوت د مردان ملګرو سره خفیه خلکو ملاقاتونه وکړي او هغه ججان چې هغوی په دې ځای کې په دې اته میاشتې کې دا فیصله کړې ده هغه ججانو نه موږ دا تپوس کوو چې په دې ملک کې د 30-40 ساله پیړۍ 25-30 کیسونه پراته دي چې چا د خدایي دعوه کړې ده چا د ختم نبوت دعوه کړې ده د هغې هغه کیسونه ولې نه حل کوئ په یو لوی عدالت